अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा यअमुरु बिल अदली वल इहसानी व ईताइ ज़िल क़ुरबा। हज़रात मोहतरम, अदल व इंसाफ हर मुसलमान पर वाजिब और फ़र्ज़ है, जबकि एहसान करना मुस्तहसिन और बहसे अजर व फ़ज़ीलत है। अमीरुल मोमिनीन उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, अन्नासु अबनाउ मा युहसिनून, के लोग अपने इल्म और आमाले हुस्ना की तरफ मंसूब किए जाते हैं। मोहतरम भाइयों, आज हमारे मुआशरे का अलमिया ये है कि इधर एहसान तो तकरीबन किसी से किया ही नहीं जाता। अगर कोई किसी से एहसान कर भी लेता है, करता है, 100 में से तकरीबन 10% 15% लोगों पे एहसान करते हैं। लेकिन अगर कोई एहसान कर भी लेता है तो जैसे ही उनके दरमियान कोई झगड़ा होता है, उनके अंदर बहस होती है, तो वो फौरन एहसान जतलाना शुरू कर देता है कि भाई मैंने फ़लाँ दिन तुझ पे फ़लाँ नेकी की थी, मैंने तुझे एक दिन फ़लाँ चीज़ दी थी, तेरे पास वो चीज़ नहीं थी, मैंने तुझे दी है। एहसान जतलाना शुरू कर देते हैं। हत्ता कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अन उमर इब्न अल-ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल इहसानु अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराहु फ़इन लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराका। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एहसान ये है कि बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत इस अंदाज में करे कि तू उसे देख रहा है, बंदा अल्लाह को देख रहा है। अगर ऐसा नहीं है तो फिर वो अपने दिल के अंदर ये तसव्वुर करे फ़इन्नहु यराका, अगर तू उसे नहीं देख रहा तो यकीनन वो तो तुझे देख रहा है ना, वो तो तुझे देख रहा है, तू किससे एहसान कर रहा है, तू मेरी इबादत किस तरह कर रहा है, किससे नेकी कर रहा है, किससे बदी कर रहा है, वो तो तुझे देख रहा है ना। हज़रात मोहतरम, एहसान अदल से बढ़कर है। दूसरों का हक पूरा पूरा अदा कर देना, अपना हक पूरा पूरा तलब कर लेना अदल है। लेकिन एहसान यह है कि दूसरों को उनके हक से ज़्यादा दिया जाए, अपने हक से कम लिया जाए। लिहाजा एहसान का दर्जा अदल से बढ़कर है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहसान को मज़ीद वसअत देकर इसका दायरा वसी कर दिया कि मोमिन बंदे की तमाम ज़िंदगी इस तरह बसर होनी चाहिए कि उसका हर लम्हा हर वक़्त वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत व फरमा बरदारी के अंदर लगा रही, और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी और मासियत से बचते हुए गुरबा, यतामा, मसाकीन, गरीबों, मस्किनों, मुहताजों, मजलूमों के दुख दर्द के अंदर उनके काम आता रहे। ये है एहसान का वो बुलंद मकाम जो इस्लाम हमारे अंदर पैदा करना चाहता है। हज़रात मोहतरम, कभी तन्हाई के अंदर बैठ के सोचा तो करें, अगर आप अमीर हैं, अल्लाह ने आपको दौलत से नवाजा हुआ है, तो कभी सोचा करें कि अगर हम इधर चौक के अंदर जाएं ना, बाज़ार में, तो तकरीबन हमें कितने लोग ऐसे नज़र आते हैं कि जो हाथ फैला के खड़े होते हैं सिर्फ किस लिए कि कोई आएगा मेरी मदद करेगा।
تو ہم چپ چاپ وہاں سے گزر جاتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ان کی مدد کر دیں، ان پہ احسان کر دیں. پھر یہ سوچا کر بعد کہ آخر اللہ اس کو غریب بنا سکتا ہے، اس کو مانگنے والا بنا سکتا ہے، تو کیا اللہ مجھے مانگنے والا نہیں بنا سکتا تھا؟ اللہ کا شکر ادا کیا کرو کہ اللہ نے آپ کو دینے والا بنایا، اللہ نے آپ کو لینے والا نہیں بنایا. محترم بھائیوں، اور یہ بات بھی اپنے دل کے اندر سوچا کرو کہ اللہ نے مجھے دولت سے نوازا ہے. کوئی بندے ایسے ہیں جن کے پاس اتنی میرے جتنی دولت نہیں ہے، اللہ نے مجھے دولت دی ہے. کس وجہ سے؟ اللہ آپ کو آزمانا چاہ رہے ہیں، اللہ آپ کو آزما رہے ہیں. اللہ نے آپ کو اس لیے دولت دی ہے، اللہ دیکھنا چاہتے ہیں کیا یہ میرا بندہ میری دی ہوئی دولت سے میری مخلوق کے ساتھ احسان بھی کرتا ہے یا نہیں، ان کی مدد بھی کرتا ہے یا نہیں، ان سے نیکی بھی کرتا ہے یا نہیں. کیا قارون کے پاس تھوڑی دولت تھی؟ ایک بہت بڑی جماعت اس کے خزانوں کی صرف چابیاں اٹھایا کرتی تھی. تو سوچو اس کے پاس خزانہ کتنا ہوگا. محترم بھائیوں، لیکن اس کے کام آیا اس کا خزانہ، اس کی دولت اس کے کام آئی؟ وہ تکبر جو کیا کرتا تھا وہ کام آیا کسی کام؟ کچھ کام نہیں آیا. لوگوں کی مدد نہیں کیا کرتا تھا، ان پہ ظلم ڈھایا کرتا تھا. اللہ رب العالمین نے دولت سمیت خزانوں سمیت زمین کے اندر دنسا دیا. لے بھئی، کون سا تکبر، کیا غرور، کیا دولت، کیا خزانے، کام کیا آنا ہے تمہارا؟ میرے اور تیرے کام یہ آنا ہے کہ اللہ نے جو دولت دی ہے اس سے اللہ رب العالمین کے رستے کے اندر خرچ کیا جائے، اللہ کی مخلوق کی مدد کی جائے، اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ احسان کیا جائے. اور محترم بھائیوں، اخلاص تمام اعمال کی بنیاد ہے، یعنی کہ ہر عمل صرف اور صرف ہمیں اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے کرنا چاہیے. جیسا کہ اللہ رب العالمین اپنی واضح کتاب قرآن پاک کے اندر صفت اخلاص اور صفت احسان کا ذکر فرماتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ. اور اس سے بڑھ کے بہتر دین کس کا ہو سکتا ہے؟ جس نے اپنا سر اللہ رب العالمین کے سامنے تسلیم خم کر دیا اور وہ محسن بھی ہو. وَهُوَ مُحْسِنٌ، اور وہ نیکی کرنے والا بھی ہو، احسان کرنے والا ہو. بلکہ اللہ ایک دوسرے مقام پہ اعلان فرماتے ہیں ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربی. اے میرے محبوب پیغمبر، اپنی امت کے لوگوں کو اعلان فرما دیجئے. جی میرے پروردگار، کیا اعلان فرما دوں؟ اعلان فرما دیجئے کہ بلا شبہ میں اللہ رب العالمین انصاف اور احسان کا حکم دیتا ہوں. وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى، اور اہل قرابت پر خرچ کرنے کا حکم دیتا ہوں. محترم بھائیوں، اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ احسان کرنے اور ان پہ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.